आपको बड़ी खबर दें, आपको बताएं कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज में भी 23 दिसंबर से छुट्टियां देने का फैसला। महकमा हायर एजुकेशन ने छुट्टियों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। आपको अहम खबर दे रहे हैं, आपको बताएं कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज में भी 23 दिसंबर से छुट्टियां देने का फैसला कर लिया गया है। महकमा हायर एजुकेशन ने छुट्टियां देने का फैसला कर लिया और छुट्टियों का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमेटी का विफाकी हुकूमत के मंसूबे स्टेप 4 का जायजा इजलास और स्टेप 4 मंसूबे के हवाले से इजलास की सदारत डीसी अली शहजाद ने की। लोकल गवर्नमेंट की 32 करोड़ की 41 स्कीमों का जायजा लिया गया। फैसलाबाद के मुख्तलिफ इलाका जात में सड़कों कारपेटेड रोड की मंजूरी दी गई है। इस हवाले से आपको अहम खबर दे रहे हैं, आपको बताएं कि डेवलपमेंट कमेटी का विफाकी हुकूमत के मंसूबे स्टेप 4 का जायजा इजलास स्टेप 4 मंसूबे के हवाले से इजलास की सदारत डीसी अली शहजाद ने की। लोकल गवर्नमेंट की 32 करोड़ की 41 स्कीमों का जायजा लिया गया। फैसलाबाद के मुख्तलिफ इलाका जात में सड़कों कारपेटेड रोड की मंजूरी दी गई है। इस हवाले से आपको बताएं कि आज डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमेटी का विफाकी हुकूमत के मंसूबे स्टेप 4 का जायजा इजलास हुआ है। इसी हवाले से बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं इमरान असलम। इमरान, बताइएगा इजलास की कार्रवाई के हवाले से। डेवलपमेंट कमेटी का वफाकी हुकूमत के मनसूबा स्टेप 4 के हवाले से इजलास हुआ। इजलास की सदारत डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद अली शहजाद ने की। इस मौका पर इजलास में लोकल गवर्नमेंट की 32 करोड़ की 41 स्कीमें, जबकि एफटीए की 1 करोड़ 48 लाख की 2 स्कीमें, इसी तरह वासा की 1 करोड़ 55 लाख की 3 स्कीमें और महकमा बिल्डिंग की 26 लाख की 1 स्कीम और महकमा हाईवे की 4 करोड़ की 43 लाख की स्कीमों का जायजा लिया गया। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर की तरफ से मुख्तलिफ इलाका जात में सड़कों की और कारपेटेड रोड की मंजूरी दी गई। वासा हाईवे लोकल गवर्नमेंट एफटीए के मुतअद्दिद स्कीम्स भी मंजूर कर ली गई। इस मौका पर सबसे अहम बात हुई कि डिप्टी कमिश्नर की जानब से जब एफटीए हाईवे की जानब से राजा रियाज की जो रहायश गाह तक सड़क की तमीर के हवाले से प्रेजेंटेशन पेश की गई, तो डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद अली शहजाद ने राजा वाला में राजा रियाज के डेरे तक जाने वाली जो रास्ते में टफ टाइलिंग का काम है वो रुकवा दिया। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर की जानब से इमरान, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आपको बताएंगे इस वक्त जो है वो फैसलाबाद के मुख्तलिफ इलाका जात में सड़कों कारपेटेड रोड की मंजूरी, वासा हाईवे लोकल गवर्नमेंट एफटीए स्कीमों की मंजूरी, राजवाला में राजा रियाज के डेरे तक जाने वाले रास्ते की टफ टाइलिंग रोक दी गई है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं, आपको बताएं मोहम्मद बिलाल फिरोज सीईओ वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी फैसलाबाद तैनात कर दिया गया है। बिलाल फिरोज इससे कबल एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जंग सरगोदा तैनात थे। इस हवाले से आपको अहम खबर दे रहे हैं, मोहम्मद बिलाल फिरोज को सीईओ वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी फैसलाबाद तैनात कर दिया गया है। इसी हवाले से मजीद जाने के हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ फैसलाबाद जफर डोगर। जी डोगर साहब, बताइएगा इस हवाले से क्या तफसीलात हैं। जी, फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर काशिफ अवान को तब्दील कर दिया गया है और उनकी जगह एडीसीजी सरगोदा मिस्टर फेरोज जो हैं वो तैनात कर दिए गए हैं। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर वो इससे कबल काशिफ अवान जो हैं इससे पहले काफ़ी देर तक फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के सीईओ रहे हैं, लेकिन अब उनको तब्दील कर दिया गया है और उनकी जगह मिस्टर फिरोज हैं, उनको तैनात किया गया है एडीसी फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का सीईओ। जी ठीक है, शुक्रिया। ब्यूरो चीफ फैसलाबाद जफर डोगर हमारे साथ मौजूद थे, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। फैसलाबाद के इलाके गाजियाबाद की गली नंबर 17 तालाब का मंजर पेश करने लगी। गली के अंदर सीवरेज का पानी कई महीनों से मौजूद है। इंतजामिया की जानिब से मुतअद्दिद बार शिकायत के बावजूद कोई एक्शन नहीं लिया गया। अहले इलाका कहते हैं कि गली में मौजूद पानी की वजह से घरों से निकलना मुश्किल हो चुका है। सीवरेज के पानी की वजह से बच्चे बीमार हो रहे हैं। आपको बताएं कि फैसलाबाद के इलाका गाजियाबाद की गली नंबर 17 तालाब का मंजर पेश करने लगी। गली के अंदर सीवरेज का पानी कई महीनों से मौजूद है। इंतजामिया की जानिब से मुतअद्दिद बार शिकायत के बावजूद कोई एक्शन नहीं लिया गया। मजीद जाने के हाशिर वड़ाइच हमारे साथ मौजूद हैं। जी हाशिर, बताइएगा।
बाद की गली नंबर 17 है जिसमें जो पानी है सीवरेज का वो इस हद तक खड़ा है कि जो अहले इलाका है उनका घरों से निकलना जो है वो मुश्किल हो चुका है। और अहले इलाका का कहना है कि वो तकरीबन 8 से 10 साल हो गए हैं ये पानी जो है ये इसी तरह मौजूद है और वो अपने घरों तक जो है वो मैसूर होकर रह गए हैं। और क्योंकि इस गली में सीवरेज का पानी है और इस डर के मारे वो अपने बच्चों को जो है वो बाहर नहीं निकालते कि ताकि कोई जो बच्चा है वो इस पानी में गिर ना जाए। इसके अलावा अगर बात करें तो उनका ये भी कहना है कि हमारी जो बेटियां हैं उनके रिश्ते तक नहीं हो रहे, जो भी रिश्ता देखने आता है वो यहाँ पर आता है, इस तरह गली को गंदा देखता है, यहाँ पर गुजरने का रास्ता नहीं है तो वो फिर वापस चला जाता है। इस वक्त जो अहले इलाके हैं वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो आप बताइएगा कि आपका ये जो पानी का इशू है इसको कितना अरसा हो गया और आप जब कोई दरखास्त देते हैं किसी अपने MNA के पास या किसी इदारे में तो वो क्या कहते हैं आगे से? बेटा अस्सलाम वालेकुम बेटा ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਗਏ ਆ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਕੋ ਗਏ ਆ, ਹਰ ਮੈਂਬਰ ਕੋ ਗਏ ਆ, ਕਿਸੇ ਸਾਡੀ ਸੁਣੀ ਨਹੀਂ ਗਈ। ਬੀਬੀ ਜਾਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਸਿਵਰ ਬੰਦ ਹੋਇਆ ਨੂੰ 20-25 ਸਾਲ ਹੋ ਚੱਲੇ ਆ। ਜਦੋਂ ਦੇ ਅਸੀਂ ਆਏ ਇਹ ਰੰਡੀ ਰੋਣਾ ਕੋਈ ਨਿਆਣੇ ਡਿੱਗ ਪੈਂਦੇ ਆ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦਾ। ਬੱਚੇ ਡਿੱਗ ਪਏ, ਸਿਆਣਾ ਡਿੱਗਦਾ, ਲੱਤਾਂ ਗੋਡੇ ਕਢਾ ਕੇ ਨਿਕਲ ਕੇ ਘਰ ਚਲ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਬਹਿ ਕੇ ਚਲ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦਾ। ਬੜਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲੋਂ ਅਸੀਂ ਗਏ ਆ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਾਡੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਹੈਗੀ। ਸਾਡੀ ਦਰਖਾਸਤ ਆ ਕਿ ਸਾਡੀ ਇਹ ਗਲੀ ਬਣਾ ਦਿਓ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆ। ਜੋ ਕੋਈ ਜਨਾਜ਼ਾ ਨਗਾਉਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਇਦਾਂ ਨਹੀਂ ਲੰਘਦਾ, ਕੋਈ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲਾਂ ਤੇ ਕੋਈ ਰਕਸ਼ਿਆਂ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਫੋਤੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ ਗਲੀ 'ਚ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਬਾਹਰ ਜਨਾਜ਼ਾ, ਮੋਢਿਆਂ 'ਤੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਦੱਸੋ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰੀਏ? ਇੱਥੇ ਵਡੇਰੇ ਕੀ ਇਸ ਸਿਆਣੇ ਬਿਆਣੇ ਨਹੀਂ ਲੰਘ ਸਕਦੇ, ਵਡੇਰੇ ਨਿਕਲਦੇ ਆ ਲੱਤਾਂ ਬਾਹਾਂ ਤੜਾ ਕੇ ਅੰਦਰ ਚਲ ਜਾਂਦੇ, ਬੱਚੇ ਡਿੱਗ ਪਏ, ਜਾਨੀ नुकसान होने तो बचिया वा। जी बिल्कुल, इनका कहना है कि जो बुजुर्ग हैं वो बाहर निकलते हैं तो क्योंकि यहाँ पर पानी है, फिसलने की वजह से उनकी जो टांगें तक हैं वो टूट जाती हैं। अगर बच्चों की बात करें तो उनको ये डर के बारे बाहर नहीं निकालते। आप बताइएगा कि आपके पास बच्चा भी है, आप यहाँ पे बाहर निकली हैं तो इसको कोई बीमारी वगैरह नहीं होती गंदे पानी की वजह से? बीमारियां लगती हैं, खारिश हो जाती है, फिंसियां निकल हाल वा। शुक्रिया हाशिर, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। आपको बताएं कीमतों में इजाफे के बायस मोटरसाइकिल की सेल एक माह में 40 से 50% तक कम हो गई। सेल में कमी के बायस मोटरसाइकिल के कारोबार से मुंसलिक अफराद परेशान हैं। मजीद बात कर लेते हैं, शिराज भट्ट हमारे साथ मौजूद हैं। जी शिराज, बताइएगा। इस वक्त महंगाई की वजह से हर सेक्टर परेशान है, जहां पर हर कारोबारी शोबा परेशान है, वहीं पर इस वक्त मोटरसाइकिलों की सेल में भी नुमाया कमी रिकॉर्ड की गई है। गुज़िश्ता एक महीने के मुकाबले में अगर देखा जाए तो मोटरसाइकिलों की सेल में 45 से 50% तक कमी हुई है, जिसकी वजह से ना सिर्फ इस वक्त कारोबारी हजरात परेशान है बल्कि इनके साथ साथ मुतवस्सित तबका जिसकी गरीब की सवारी मोटरसाइकिल है उसके लिए भी बहुत ज़्यादा परेशानी है। राव सिकंदर आजम साहब मेरे साथ मौजूद हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्टॉलमेंट एसोसिएशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री के साबिक सदर, उनसे बात करते हैं। राव साहब बताइएगा, मोटरसाइकिलों की कीमतों में इजाफा हुआ, उसके बाद हमने देखा कि नुमाया उसकी सेल में भी कमी आ गई, क्या कहेंगे? देखें भट्ट साहब, हुआ ये है कि ये 30-35 हज़ार की मोटरसाइकिल जो चाइना की है, चाइना ब्रांड, ये 63,000 पे चली गई है और पिछले 2-3 माह में ये तकरीबन 8-9 हज़ार रुपया इसमें कीमतों में इंक्रीजमेंट हो गई है। उसके बाद हुआ क्या है कि जो जापानीज़ ब्रांड है उनकी सेल ज़्यादा है और इनकी सेल बिल्कुल कम हो गई है। आप देखें कि 2 माह में इनकी सेल में 50% कमी आ गई है चाइना की मोटरसाइकिल में। लोग इसको आसानी से लेते थे कि चाइना की मोटरसाइकिल है, ये हमें 30-35-40 हज़ार की मिलेगी। 63,000 बहुत बड़ी कीमत है। ये वो महंगाई का अंसर है जिसकी वजह से आप देखें कि मुल्क शुक्रिया शिराज भट्ट, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। मोटरवेज और शाहराहों पर मौजूद जायदादों से टैक्स वसूली का मामला और महकमा एक्साइज ने 14,000 जायदादों को हाईवे टैक्स में रजिस्टर्ड कर लिया। जायदादों के मालिकान को नोटिस भी भिजवा दिए गए हैं। मजीद जानेंगे, हमारे साथ मौजूद है उमैर असमद। जी उमैर, बताइएगा किन किन लोगों को नोटिस जारी हुए? जी, फैसलाबाद में महकमा एक्साइज, टैक्सेशन एंड नार्को टैक्स कंट्रोल की जानिब से शहरी हदूद से बाहर शाहराहों पर जो मौजूद जायदादें हैं उन 14,000 जायदादों के मालिकान को नोटिस जारी कर दिए गए हैं। रवा माली साल में महकमा एक्साइज की जानिब से शाहराहों पर वाक़ जो जायदादें हैं उन पर हाईवे टैक्स आयद किया जा रहा है जो कि प्रॉपर्टी टैक्स की तर्ज का ही एक नया टैक्स है। तो उन तमाम 14,000 जायदादों के मालिकान को महकमा एक्साइज की जानिब से नोटिस जारी कर दिए गए हैं कि वह अपना रवा माली साल का
ہائی وے ٹیکس جو ہے وہ جمع کروائیں۔ محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن حکام کے مطابق شہری حدود سے باہر شاہراہیں جن میں موٹر ویز ہے یا جی ٹی روڈز ہیں ان پر واقع جتنی بھی جائیدادیں ہیں ان کے مالکان کو بھی اب ٹیکس دینا ہوگا۔ رواں مالی سال کے لیے فیصل آباد کے لیے ابتدائی طور پر اس کا جو ہدف ہے وہ 10 کروڑ روپے رکھا گیا ہے۔ 10 کروڑ روپے رکھا گیا ہے۔ سی پی او غلام مبشر میکن نے سمندری کا وزٹ کیا، ڈی ایس پی آفس اور تھانہ سٹی کی انسپیکشن بھی کی ہے۔ آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، آپ کو بتائیں سی پی او غلام مبشر میکن نے سمندری کا وزٹ کیا ہے۔ اسی حوالے سے تفصیلات جانیں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں وکاس جمیل۔ جی وکاس بتائیے گا۔ جی بالکل، سی پی او فیصل آباد مبشر میکن کی جانب سے سمندری کا وزٹ کیا گیا اور ڈی ایس پی آفس میں انسپیکشن کی گئی۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں، ان سے اس حوالے سے جانتے ہیں۔ سر ایک تو وزٹ کے بارے میں بتائیے گا اور دوسرا یہ بتائیے گا اسٹریٹ کرائم جو ہے آج کل بہت بڑھ گئے ہیں، تو اس کے بارے میں کیا حکمت عملی بنائی جا رہی ہے؟ آج کے وزٹ کا مقصد یہی تھا کہ ہم یہاں پہ سمندری کے لا اینڈ آرڈر سچویشن کو اسیس کریں، ایس ڈی پی آفس کی انسپیکشن اور اوورآل کرائم کے حوالے سے، سیکیورٹی کے حوالے سے، لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے، کمیونٹی انگیجمنٹ کے حوالے سے ہم نے معاملات ڈسکس کیے ہیں۔ اور اس کا مقصد یہی ہے کہ چیزوں کو مزید بہتر کیا جائے اور آنے والے دنوں میں انشاءاللہ آپ کو بہتری نظر آئے گی۔ دوسرا یہ بتائیے گا کہ موسم چینج ہوا اور اسٹریٹ کرائم جو ہے وہ کافی اس میں اضافہ ہو چکا ہے، تو اس کے بارے میں کیا حکمت عملی اپنائی جا رہی ہے، کس طرح سے روکا جا سکتا ہے؟ جس طرح سال میں سیزن چینج ہوتے ہیں تو کرائم کے بھی کچھ سیزنز ہوتے ہیں، کچھ ایریاز میں فاگ کے دنوں میں مثلا زیادہ ہو جاتا ہے، تو ابھی اس حوالے سے ہم نے کچھ گینگز آئیڈینٹیفائی کیے کرمنلز، ان پہ ریڈز انشاءاللہ کریں گے اور ان کو جلد از جلد گرفتار کریں گے تو پھر چیزیں نارمل ہو جائیں گی۔ جی بالکل، سی پی او کی جانب سے جو ہے وہ وزٹ کیا گیا اور ڈی ایس پی آفس میں جو ہے وہ شکریہ، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ٹریفک پولیس نے 4 روز قبل اوور لوڈنگ اور فوگ لائٹ نہ لگوانے والوں کے خلاف شروع کی گئی مہم میں سینکڑوں گاڑیوں کے چالان کر کے لاکھوں روپے جرمانہ وصول کر لیا۔ وکاس بیگ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ جی وکاس بتائیے گا۔ جی بالکل، 4 روز قبل ٹریفک پولیس فیصل آباد کی جانب سے شروع کی گئی اوور لوڈڈ گاڑیوں کے خلاف مہم کے نتیجے میں ٹریفک پولیس کی جانب سے 600 سے زائد اوور لوڈڈ گاڑیوں کے چالان کر دیے گئے اور اس تمام تر چالانوں کی مد میں 8 لاکھ سے زائد کے جرمانے بھی شہریوں سے وصول کیے گئے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ فوگ اور سموک سے بچاؤ کے لیے جو کمپین جاری تھی، جس کے تحت فوگ لائٹ اور ریفلیکٹر کا استعمال ضروری قرار دیا گیا تھا، اس کے تحت بھی 200 سے زائد ایسی گاڑیوں کے چالان کیے گئے جن کے پاس فوگ لائٹ اور ریفلیکٹر جو ہے وہ موجود نہیں تھے۔ ترجمان ٹریفک پولیس بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، سے بھی پوچھیں گے۔ اسماعیل صاحب یہ بتائیے گا کہ صرف 4 روز اور لاکھوں روپے کے جرمانے، روڈ پہ آنے والی خاص طور پہ شوگر کین کی جو گاڑیاں ہیں جنہیں سیزن کرشنگ سیزن کے اندر جو ہے شوگر ملوں تک پہنچنا ہے، ان کے لیے یہ بہت زیادہ مشکل نہیں ہو رہا؟ دیکھیں جی، وی آر ٹرائنگ کہ لوگ لا ابائڈنگ ہو جائیں، وی آر ٹرائنگ کہ سڑکیں محفوظ رہیں، اینڈ وی آر ٹرائنگ کہ ایکسیڈنٹس نہ ہوں۔ یہ انسانی جانوں کو، قیمتی جانوں کو بچانا ہے، تو اوورآل ویسے یہ فگر ہے اور اس کے اوپر بھرپور کارروائی ہو رہی ہے اور ہیڈ آفس کی ڈائریکشنز کے مطابق ہو رہی ہے۔ اینڈ وی ریکویسٹ ٹو ایوری ون کہ وہ اپنی جو ہے گاڑیوں کو اوور لوڈ نہ کریں، ریفلیکٹرز لگائیں اور دائیں بائیں مڑتے ہوئے انڈیکیٹرز کا اور لائٹس کا استعمال کریں تاکہ ان کی اپنی جانیں، اپنی زندگیاں بھی محفوظ رہیں اور سڑکوں پر موجود دیگر جو شہری اور لوگ ہیں ان کی جانیں بھی محفوظ رہیں۔ اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ سی ٹی او صاحب کی جانب سے جب اس کمپین کا آغاز کیا گیا تو یہ کہا گیا تھا کہ اوور لوڈڈ گاڑیاں جو ہیں، خاص کر شوگر کین گنے سے لدے جو ٹرک ہیں، وہ شہری حدود میں داخل نہیں ہوں گے، تو کیا ان کے لیے کوئی متبادل روٹ دیے گئے ہیں؟ چونکہ اس سیزن کے اندر مختلف علاقوں کی شوگر ملیں ہیں، ہمارے ہاں تاندلیاں والا، جڑا والا ہے، اس کے بعد سرگودا روڈ پہ موجود چنیوٹ شوگر مل ہے، تو اس تک جانے کے لیے ڈیفینیٹلی شہر سے گزرنا ہے، تو متبادل روٹ کیا دیے گئے ہیں گنے کی ٹرالیوں؟ جی بائی پاسز جو ہیں وہ ایز این آلٹرنیٹ روٹس ہیں اور شہر کا مطلب میونسپل بائی پاسز آلٹرنیٹ روٹس کے طور پر معین کیے گئے ہیں۔ بہت شکریہ، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں۔ فیصل آباد سے سابق رکن صوبائی اسمبلی اور سابق رکن قومی اسمبلی پی ٹی آئی ٹکٹ ہولڈر ڈاکٹر نثار احمد جٹ کی جانب سے کرسمس کی مناسبت سے مسیحی کمیونٹی کے لیے مقامی مارکی میں کنونشن کا اہتمام کیا گیا ہے، آپ کو لیے چلتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں میاں اقبال عرف شادی صاحب، فرید بھائی، شہزاد بھائی، محترم جناب عدیل گل صاحب، جاوید قمر سندھو صاحب ایڈیشنل جنرل سیکرٹری سینٹرل پنجاب، میرے قریبی عزیز بھائی آصف کھوکر صاحب، محترم
بلاول جان سوترا صاحب، چودھری سلیمان یونس صاحب، شاہ فیصل صاحب، ماسٹر بوٹا پٹی صاحب، پرویز نارا صاحب. اس محفل میں بالخصوص آج صدہار پریس کلب کے تمام نمائندگین موجود ہیں، ان کو تمام کرسچن کمیونٹی اور میرے جتنے بھی دوست احباب بزرگ حضرات تشریف فرمائے، میری جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. کوئی نام مس ہو گیا تو میں اس کی معافی چاہوں گا. سب سے پہلے تمام کرسچن برادری کو کرسمس کی ڈھیر ساری خوشیاں مبارک ہوں. خیر مبارک. میں اپنی بات کا آغاز، کیونکہ ہم بحیثیت مسلمان، ہمارا ایمان کا تقاضا ہے کہ ہم جب تک محمد رسول اللہ کو نہیں مانتے ہم مسلمان نہیں. یہ طے شدہ بات ہے. وہ ہمارے آخری نبی بھی ہیں، وہ ہمارے رہنما بھی ہیں، وہ ہمارے لیڈر بھی ہیں. میں ان کی دو چیزیں آپ کے سامنے ضرور کوٹ کروں گا اس محفل کے موقع کے حساب سے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس وقت مکہ سے مدینہ ہجرت کرنا تھی، اس وقت 14 صحابی رسول انہیں تحفظ کے لیے حبش نجاشی، جو کہ ایک کرسچن کمیونٹی کے بادشاہ تھے، ان کے پاس بھیجا تھا کہ آپ کو تحفظ ملے گا، آپ وہاں جائیں. دوسرا، میں ریفرنس کوٹ کرنے لگا ہوں، حرمت رسول پر 2-3 دن پہلے ایک کانفرنس تھی. ہمارے عالم دین تھے یزدانی صاحب، وہ تشریف فرما تھے. جو سیالکوٹ میں ایک واقعہ ہوا، اس پر ایک اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.